अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 7 नॉन फॉरगेटेबल पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नंबर 7 पे है ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल। ये कहानी एक लड़के अफजल के बारे में है जिसे फरा नामी लड़की से मोहब्बत हो जाती है। एक ऐसी लड़की जिससे इसे मोहब्बत करने की इजाजत नहीं थी और ना ही इसका मकसद था। वो इस जैसे लड़के के लिए हराम थी, इसकी पहुंच से दूर और तबकाती फर्क से अलग थी। लेकिन जैसा कि वो कहते हैं, आपको ये मुंतखब करने की जरूरत नहीं है कि आप किससे मोहब्बत करते हैं और दिल वही चाहता है जो दिल चाहता है। अफजल का बिल्कुल कंट्रोल नहीं था। एक मौलवी का सादा सा बेटा बड़ा आदमी बनकर और अपनी जिंदगी की मोहब्बत जीतकर अपने तमाम ख्वाबों को सच करना चाहता था। अफजल और फरा इस ड्रामे के मरकजी किरदार हैं, लेकिन यास्मीन का किरदार बेहतरीन मावन किरदार है। इसने दो बदकिस्मत परिंदों के दरमियान मुवासलाती खला को खत्म करने में मजबूत सतून का किरदार अदा किया। जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो आप इसे असीर नहीं करते, आप उनको आजाद करने के लिए काफी ख्याल रखते हैं। अगर इनकी खुशी किसी और के साथ है, और इसने बिल्कुल ऐसा ही किया। यास्मीन एक इंतहाई मजबूत किरदार और बेमिसाल ताकत की हामिल खातून थी। इसने सकाफती पाकिस्तानी असूलों की खिलाफ वर्जी करते हुए खड़े होकर अफजल से मंगनी कर ली। लेकिन जब इसे फरा से इसकी मोहब्बत के बारे में हकीकत मालूम हुई तो उसने कुर्बानी देने का फैसला किया। नंबर 6 पे है ड्रामा सीरियल परिजात। नावल परिजात की कहानी एक लड़के परिजात के गिर्द घूमती है। अहमद अली अकबर ने ड्रामे में परिजात का किरदार अदा किया है। परिजात 12 अफराद के एक गरीब घराने में पैदा हुआ। वो एक स्याफाम आदमी है और हमारे मुआशरे में स्याजिल्द का ताल्लुक बदसूरती से है। इसकी माँ ने इसका नाम परिजात रखा, जिसका मतलब है परी का बेटा। इसके दिमाग में जमी हुई पेचीदगियों की वजह से परिजात को सारी जिंदगी इस नाम की वजह से ट्रोल किया जाता है, जो इसकी शक्ल के बरक्स है। परिजात पढ़ाई में अच्छा है और अपने कॉलेज के बाद पैसे कमाने के लिए काम भी करता है, लेकिन इसका खानदान अब भी इसकी आमदनी से मुतमिन नहीं है। परिजात नाहिद का ट्यूटर बन जाता है। नाहिद एक खूबसूरत लड़की है जो परिजात के पड़ोस में रहती है। परिजात नाहिद को पसंद करता है, लेकिन कभी भी अपने जज्बात का इजहार नहीं करता और ना ही इसे देखने के लिए नजरें उठाता है। लेकिन नाहिद एक घटिया लड़की निकली जो अपने खुफिया बॉयफ्रेंड माजिद को छुपाने के लिए परिजात का इस्तेमाल करती है। दोनों के पूरे मोहल्ले के सामने होने की वजह से परिजात जलील हो जाता है, लेकिन वो खामोश रहती है। नंबर 5 पे है ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। बाज़ औक़ात मोहब्बत भी कुछ लोगों को खुश रखने के लिए काफी नहीं होती। मेरे पास तुम हो एक आम जोड़े दानिश और महविश की जिंदगी के गिर्द घूमती है, जिनकी मुख्तलिफ जरूरियात और ज़हनियत होती है जो इन्हें आहिस्ता आहिस्ता अलग कर देती है। आयजा खान बतूरे महविश एक मुतवस्त घराने की खूबसूरत लड़की है। इसकी शादी दानिश से हुई है जो इससे बेपनाह मोहब्बत करता है। इसे जिंदगी से कुछ तवक्कुआत हैं जो दानिश पूरी करने से कासिर है। हुमायूं सईद बहैसियत दानिश एक सादा और ईमानदार आदमी है जो एक सरकारी इदारे में काम करता है। इनकी जिंदगी इनकी बीवी महविश के गिर्द घूमती है। वो दोनों खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन दानिश की पूरी कोशिश के बावजूद वो महविश को वो जिंदगी नहीं दे पा रहा जिसकी वो ख्वाहिश करती है। शीस सजीगिल बतूरे रूमी महविश और दानिश के इकलौते बेटे हैं। अदनान सदीकी बतूरे शहवार एक अमीर और दिलकश आदमी है। इसकी चालाक फितरत है और वो लोगों को तोड़ना जानता है। वो एक बड़ी कंपनी का मालिक है जिसमें महविश काम करना शुरू करती है। नंबर 4 पे है ड्रामा सीरियल चुपके चुपके। ड्रामा नवाब खानदान के बारे में है। नवाब साहब की 2 बीवियां थी, नेक परवार और नेक बख्त। नवाब साहब ने इन दोनों के साथ यकसा सलूक किया और वो मुल्हिका मकानों में रहते हैं। एक नवाब हाउस कहलाता है जिसमें नेक बख्त
رہتی ہے اور دوسرا نواب ولا جس میں نیک پروار رہتی ہے۔ دونوں بیویوں کے درمیان کبھی نہ ختم ہونے والے تنازعات ہیں، کیونکہ نواب صاحب نے نیک پروار سے اپنی شادی کے 2 ماہ بعد ہی نیک بخت سے شادی کر لی۔ نیک پروار اور نیک بخت دونوں کے 2 بچے ہیں۔ نیک پروار کے 2 بیٹے ہیں، کامل اور کفایت۔ بڑا بیٹا کامل ایک بیوی کشور اور 2 بیٹے ہادی اور ولید کو چھوڑ کر مر گیا۔ چھوٹے بیٹے کفایت کا پولٹری فارم کا کاروبار ہے اور اس کی شادی کنیز سے ہوئی ہے۔ ان کی 2 بیٹیاں ہیں، منیحہ مینو اور منیبہ مرچی۔ نیک بخت کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے۔ اس کی بیٹی اپنے خاندان کے ساتھ ٹورنٹو میں رہتی ہے۔ نمبر 3 پہ ہے ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر حالانکہ زندگی کی کہانی ہے جو ایک پاکستانی باپ اور غیر ملکی ماں کے ہاں پیدا ہوئی جو اپنی پیدائش کے بعد انہیں چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ حالانکہ والد اسے پاکستان لاتے ہیں تاکہ اس کی پرورش اس کے بڑے بھائی کے خاندان اور دادی کے ہاں ہو۔ اب حالہ ایک لالچی چچا اور خالہ کے ہاتھ میں ہے جو حالہ کی پرورش کا بھاری معاوضہ لے رہے ہیں۔ ہانیہ عامر بطور حالہ نفیس کی ایک سادہ اور پیاری بیٹی ہے جو اپنے چچا رئیس اور خاندان کے ساتھ رہتی ہے۔ فرحان سعید بطور حمزہ رئیس کا ایک پڑھا لکھا اور خیال رکھنے والا بڑا بیٹا ہے۔ مشکلوں کے بعد حالہ کو حمزہ مل جاتا ہے اور آخری ذکر کو اس کی سچی محبت مل جاتی ہے۔ سمینہ احمد بطور رفت دادی رئیس جلیس اور نفیس کی مضبوط ماں ہے اور نہیں چاہتی کہ حالہ پاکستان میں رہے۔ صبا حمید بطور شاہجہاں رئیس کی بیوی ہیں جو اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہیں اور گھر کی دیکھ بھال کرتی ہیں۔ وسیم عباس بطور رئیس نفیس کا بڑا بھائی ہے جو پیسے کے لالچ میں حالہ کو اپنے پاس رکھنے اور اس کی پرورش کرنے پر راضی ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 پہ ہے ڈرامہ سیریل دیار دل۔ دیار دل نے بختیار خان آغا ماجد اور ان کے خاندان کی کہانی کو دکھایا۔ آغا جان کا خاندان جو بہت پہلے اپنے بیٹے بہروز بختیار خان مکال ذوالفقار کی سرکشی کی وجہ سے الگ ہو گیا تھا جب اس نے اپنے والد کی پسند اور اس کی پھوپھیزاد کزن ارجمند بیدار خان حریم فاروق سے شادی کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے بجائے اپنے والد کی طرف سے نافرمانی کے بعد بہروز نے روحینہ سے شادی کرنے کے لیے اپنا گھر چھوڑ دیا جبکہ ارجمند کو بہروز کے چھوٹے بھائی سہیب بختیار خان علی رحمان خان سے شادی کرنے پر مجبور کیا گیا۔ اپنی شادی کے فوراً بعد جب بہروز آغا جان سے معافی مانگنے واپس آیا تو نوجوان اور اس کی بیوی کی توہین کی گئی اور انہیں تاحیات ملک بدر کر دیا گیا۔ اس سے دونوں کی آغا جان اور سہیب دونوں سے تلخی ہو گئی۔ دونوں جوڑوں نے اپنی ازدواجی زندگی میں مختلف مسائل کو جنم دیا۔ نمبر 1 پہ ہے ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ ارسلان جمشید علی اور رجیہ نزاکت علی کزن ہے اور مشترکہ خاندان میں رہتے ہیں۔ ان کے گھر والوں نے ان کی شادی ان کے دادا کی آخری خواہش کی وجہ سے اس وقت کر دی تھی جب وہ بچپن میں تھے، لیکن رخصتی ابھی ہونا باقی ہے۔ بی جان ان کی دادی اور خاندان کی سربراہ کے 2 بیٹے ہیں، جمشید علی اور نزاکت علی اور ایک بیٹی معصومہ جس کی شادی جلال خان سے ہوئی ہے۔ وہ کراچی میں رہتی ہیں۔ جمشید علی کی شادی شہانہ سے ہوئی اور نزاکت علی کی نعیمہ سے۔ جیا کا ایک چھوٹا بھائی دانیال نزاکت علی ڈی جے ہے جو ایک خواہش مند نیوز رپورٹر ہے۔ جیا کا خواب ہے کہ وہ BBA کے بعد اعلیٰ تعلیم کے لیے لندن اسکول آف اکنامکس میں داخلہ لے۔ ارسل اور جیا بچپن کے ساتھی ہیں جو ایک دوسرے سے مذاق کرتے رہتے ہیں۔ بی جان نے اپنے شوہر کی آخری خواہش کو پورا کرنے کے لیے ارسل اور جیا کی رسمی شادی اور رخصتی کروانے کا فیصلہ